बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैरियत से रखे। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको हदीस पाक की रोशनी में एक ऐसा कुरानी वजीफा बताने जा रहे हैं जिसके जरिए आप माली परेशानियों, रोजगार और कारोबार की परेशानियों से निजात पा सकेंगे। आज के इस बेरोजगारी के दौर में यह वजीफा सबके लिए मुफीद है। दोस्तों, इस्लामिक टीचर की टीम की हमेशा से यह कोशिश रही है कि हम आप तक रोजमर्रा जिंदगी के मसाइल से मुंसलिक कुरान और हदीस की रोशनी में वज़ाइफ के बारे में आगाह करते रहें। दोस्तों, इस्लामिक टीचर के बताए हुए वज़ाइफ ने हमारे बहुत से चाहने वालों के बड़े बड़े मसाइल अल्लाह के फजल से हल किए हैं। आज हम आपके लिए इसी तरह का एक इंतहाई मुजर्रिब कुरानी वजीफा लेकर आए हैं। हम आपको ये बताएंगे कि आपने ये वजीफा कैसे करना है। ये वजीफा इंतहाई आसान है जिसको हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को तालीम फरमाया। हमारे इंतहाई काबिल कदर दोस्तों, वीडियो का आगाज करने से पहले आपको ये बात बताना बहुत ही जरूरी है कि अगर हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सबसे पहले हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, हमारा मजहब इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जिसमें हमें कुरान और हदीस की सूरत में मुकम्मल रहनुमाई मिलती है। जिंदगी का कोई ऐसा पहलू नहीं जिसके बारे में हमें तालीमात ना दी गई हों। सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में रहकर जिंदगी के हर पहलू के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवालात भी किए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमाल से भी सीखा। चाहे हालात खुशी के थे या परेशानी के, सहाबा को जब भी कोई परेशानी या हालात का सामना होता तो उसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रुजू फरमाते, जिसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनासिब हल आमाल के जरिए से बताते। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को आमाल की तालीम दी, बजाय इसके के ज़ाहिरी असबाब की तरफ राग़िब करते। तो दोस्तों, जो कुरानी वजीफा आज हम आपको बताने जा रहे हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को फ़ुक़्र व फ़ाक़ा से बचने, रिज़्क़ की परेशानियां दूर करने के लिए तजवीज़ फरमाया। हजरत इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो रावी हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स शब में सूरह वाक़िया पढ़ता है वो कभी भी फाक़े की हालत को नहीं पहुंचता। हजरत इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हो अपनी साहबजादियों को हुक्म दिया करते थे कि वो हर शब में ये सूरत पढ़ा करें। इन दोनों रिवायतों को बहीक़ी ने शेबुल आमान में नकल किया है। हजरत मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को अपनी बेटियों को ताकीद करने के हवाले से हाफिज इब्ने असाकर रहमतुल्लाह अलैह ने तर्जुमे में अपनी सनद के साथ ये रिवायत नकल की है कि हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो जब बीमार हुए जिसमें आपकी वफात हुई तो उस बीमारी में हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने आपकी अयादत की और फरमाया कि आपको क्या शिकायत है। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, अपने गुनाहों की शिकायत है। हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अर्ज किया कि आपकी ख्वाहिश क्या है। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, अपने रब की रहमत। हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अर्ज किया कि आपके लिए किसी तबीब या हकीम को बुलाऊं। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया कि तबीब ने तो मुझे बीमार कर दिया है। हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अर्ज किया
کہ کچھ مال وغیرہ آپ کو دے دوں؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ مال وغیرہ کی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ آپ کے بعد آپ کی بیٹیوں کے کام آئے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ آپ کو میری بیٹیوں کے بارے میں فقر و فاقے کی محتاجی کا ڈر ہے؟ میں نے اپنی بیٹیوں کو حکم دیا ہے کہ وہ ہر رات سورہ واقعہ پڑھا کریں۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص ہر رات سورہ واقعہ پڑھے تو اس کو کبھی فقر و فاقہ نہیں پہنچے گا۔ اس کے بعد حافظ بن عساکر رحمت اللہ علیہ نے اس روایت کے راوی ابو زبیہ سے نقل کیا کہ وہ سورہ واقعہ کا پڑھنا نہیں چھوڑتے تھے، یعنی بلا ناغہ اس کی تلاوت کرتے تھے۔ پیارے دوستو، آپ کو یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ سورہ واقعہ کو سورہ غنی بھی کہتے ہیں۔ اس سے آدمی کا دل غنی ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستو، تلاوت قرآن کی فضیلت سے تو آپ سب لوگ ہی واقف ہوں گے کہ تلاوت سے اللہ تعالیٰ کی ذات کس قدر خوش ہوتی ہے اور اپنے بندے کو برکات نصیب فرماتی ہے۔ اگرچہ آپ یہ وظیفہ اپنی دنیاوی پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے کرتے ہیں، لیکن آپ کو تلاوت کا بھی مستقل ثواب ملتا ہے۔ دوستو، ایک روایت میں ہے کہ سورہ واقعہ کو خود بھی پڑھا کرو اور اپنی اولادوں کو بھی سکھاؤ، اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ اس سورت کو اپنی بیویوں کو سکھاؤ۔ اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ اس وظیفے کو نہ صرف ایک ہی شخص کو کرنا چاہیے بلکہ گھر کے تمام افراد کو روزانہ اس سورت کی تلاوت کرنی چاہیے۔ اسی طرح آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس سورت کو مغرب اور عشاء کے درمیان پڑھنے کی تاکید آئی ہے، لیکن اگر آپ اس کو مغرب اور عشاء کے درمیان کسی وجہ سے تلاوت نہ کر سکیں تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اس کی تلاوت سونے سے پہلے کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، البتہ اتنا خیال ضرور کرنا ہے کہ اس کو روزانہ بلا ناغہ پڑھتے رہنا ہے۔ دوستو، بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت تک نہ سوتے تھے جب تک کہ اس سورت کو تلاوت نہ فرما لیتے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بھی اس کے پڑھنے کی تاکید منقول ہے۔ دوستو، اس میں کوئی شک نہیں کہ سورت سے اللہ تعالیٰ تمام معاشی پریشانیاں، رزقی پریشانیاں اور قرض کی پریشانیاں دور فرماتے ہیں، لیکن ہماری آپ کو یہ تجویز ہے کہ اس کو غنائے قلب اور آخرت کی نیت سے پڑھا جائے۔ دنیا خود بخود ہاتھ جوڑ کر آپ کے پاس حاضر ہوگی۔ دوستو، آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ کوئی بھی وظیفہ اس صورت میں زیادہ مؤثر ہوتا ہے اگر اس کو روزانہ ایک وقت متعین کر کے پڑھا جائے۔ ایک اور بات بھی جو واضح کرنا انتہائی ضروری ہے وہ یہ ہے کہ ہر قسم کے وظائف کو مؤثر بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ساتھ ساتھ نماز کی پابندی ضرور کریں۔ اگر ہماری زندگی میں نماز نہیں ہے تو ہماری زندگی میں کوئی خیر نہیں ہے، اور یہ باقاعدہ حدیث سے ثابت ہے کہ نماز کے انعامات میں ایک انعام یہ بھی ہے کہ اللہ تعالی رزق کی تنگی کو دور فرماتے ہیں۔ اس طرح دعاؤں کی قبولیت کے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم نماز کی پابندی کریں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد خود بھی اس قرآنی وظیفے سے مستفید ہوں گے اور اپنے چاہنے والوں کو بھی اس سے آگاہ کریں گے تاکہ وہ اس پریشانیوں سے لبریز دور میں اس وظیفے سے استفادہ کر سکیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ سوشل میڈیا پر شیئر کریں اور جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو فیس بک، ٹویٹر، واٹس ایپ کے ذریعے شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو اپنے فضل و کرم سے دور فرمائے، آمین۔ آخر میں میرے پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں
ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करें। आपके लाइक्स और कमेंट्स से हमारी हौसला अफजाई होती है। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी कर सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन।